पारा चनार के रास्ते खोलने का ऐलान, हफ्ते को पहला कॉन्वॉय जाएगा, अमन मुआहदे पर दस्तखत हो गए। कराची समेत मुल्क भर में धरने खत्म करने का ऐलान। कराची में पुलिस ने जिन निहत्ते मुजाहिरीन पर लाठियां बरसाई और शेलिंग की, उस पर अदालत जाने का ऐलान। बिलावल भुट्टो नोटिस लें, अगर बाकी की तहकीकात ना करवाई गई तो अदालत जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं और हमारे रोड भी अनकरीब बहाल होंगे कि आप लोगों ने हमारी खातिर जो तकलीफ बर्दाश्त की उसका हम शुक्रगुजार हैं। लिहाजा हम चाहेंगे कि पुरअमन अंदाज से आप अपना एहतजाज जो है पुरअमन तरीके से ख़त्म करें। अल्लाह आप सबको खुश रखे, आबाद रखें। पूरे मुल्क में पुरअमन एहतजाज के लिए कौम का शुक्रिया। सेक्रेटरी अंजुमन हुसैनिया पारा चनार जलाल हुसैन मुल्क भर में धरने खत्म करने की दरख्वास्त। कहा, अल्लामा राजा नासिर अब्बास, मरकजी रहनुमाओं और अहले सुन्नत उलमा का शुक्रिया अदा करता हूँ। पारा चनार में सड़कें जल्द खोल दी जाएंगी, तमाम रास्ते इसी हफ्ते बहाल होंगे। पुरम में अमन की वापसी, ग्रैंड अमन जिरगा कामयाब। फरीकैन ने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मुआहदे के तहत फरीकैन के दरमियान सीज फायर का फैसला, रास्ते खोलने और क़याम अमन के लिए मनसूबाबंदी, खिलाफ वर्जी करने वालों को हुकूमत के हवाले किया जाएगा। अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए कानून नाफिज करने वालों के साथ मिलकर काम किया जाएगा। पुरम में अमन मुआहदे के मुताबिक मरी मुआहदा 2008 बरकरार रहेगा। हुकूमत सरकारी रोड पर किसी भी किस्म की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ एक्शन लेगी। कोहाट में कुरम अमन मुआहदे के मंदरजात सामने आ गए। जिला कुरम के बेदखल खानदानों को अपने अपने इलाकों में आबाद किया जाएगा। अराजी के तमाम तनाज़ात मंजूर शुदा लैंड कमीशन और रिवायात के मुताबिक हल किए जाएंगे। मुआहदे पर दस्तखत से कुरम का जमीनी रास्ता खुलने की राह हमवार हो गई। वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा, उम्मीद है मुआहदा कुरम मसले के पायदार हल के लिए मजबूत बुनियाद फराहम करेगा। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ने कहा कि अमन मुआहदे से कुरम में अमन और खुशहाली का नया दौर शुरू होगा। कराची में पुरअमन मुजाहिरीन पर पुलिस का लाठीचार्ज, मुकदमा बेगुनाह मुजाहिरीन के खिलाफ ही दर्ज। गुज़श्ता रोज पुलिस और मुजाहिरीन में झड़प की FIR सोल्जर बाजार में दर्ज। 5 उलमा समेत 350 नामालूम अफराद नामजद। मलीर 15 में झड़प का मुकदमा भी सरकारी मदीयत में दर्ज। वज़ीर आज़म ने SIFC एपेक्स कमेटी का इजलास आज तलब कर लिया। आला अस्करी और सिविल क़यादत शरीक होंगी। SIFC की एग्जीक्यूटिव कमेटी के फैसलों की तौसीक की जाएगी। इजलास में SIFC की कारकर्दगी रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। हुकूमत और PTI मुज़ाकरात का वक्त तब्दील। इजलास आज से पहर 3:30 बजे होगा। स्पीकर कौमी असम्बली इजलास की सदारत करेंगे। तर्जुमान कौमी असम्बली के मुताबिक वक्त अरकान के इस्तदा पर बदला। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की मालिक बोली मीटिंग आज होगी। मीटिंग दोपहर 2 बजे हेडक्वार्टर पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी में होगी। एहलियाने गजा नए साल के पहले दिन भी लहूलुहान। इसराइल की दहशतगर्दी थम न सकी। जबालिया, खान यूनिस और गजा सिटी पर वहशियाना हमलों में मजीद 29 फलस्तीनी शहीद, 60 से जायद जख्मी। सयूनी हमलों में ज्यादातर खवातीन और बच्चे निशाना बने। हमलों में अब तक 1091 नौमौलूद जान से गए। गजा की आबादी 6% कम हो गई। 11,000 अफराद लापता। 1 लाख गजा छोड़ गए। कासिम सुलेमानी का क़याम जद्दोजहद ना होती और मुजाहिदीन की जानें ना जाती तो बीबी ज़ैनब के हरम, करबला और नजफ का कोई निशान न होता। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई का शहीद कासिम सुलेमानी की बरसी पर तकरीब से खिताब। सुप्रीम लीडर ने कहा कि राय हक में बहने वाला खून कभी रायगा नहीं जाता। जो लोग आज उछल कूद कर रहे हैं ये अहले ईमान के कदमों तले पामाल हो जाएंगे। दुश्मन फलस्तीन, लेबनान और यमन में मुजाहिमत के परचम को गिराने में कामयाब हो सका, ना ही हो सकेगा।
امریکہ کے شہر نیو اورلینز میں نئے سال کا جشن منانے والے ہجوم پر گاڑی چڑھا دی گئی، 15 افراد ہلاک، متعدد زخمی، ڈرائیور بھی مارا گیا۔ ایف بی آئی نے واقعے کا دہشت گردی قرار دے دیا۔ واقعے کے بعد مشتبہ حملہ آور 42 سالہ شمس الدین کی شناخت ہو گئی، ڈرائیور امریکی شہری تھا۔ تو وہ ٹارگٹ ہم اچیو نہیں کر سکے جو ہم امید کر رہے تھے، لیکن ان اینی کیس میں ان سارے لوگوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے 3 کروڑ ووٹ ہمیں دی ہیں اور خان صاحب کی دعائیں کی اور خان صاحب کو سپورٹ کیا اور ہر سٹیج پہ سپورٹ کیا۔ لیکن مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ 2025 جو ہے وہ تبدیلی کا سال ہوگا اور بہتری آئے گی انشاءاللہ۔ اس میں خان صاحب بھی باہر آئیں گے اور پاکستان مزید مضبوط ہوگا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے 2025 کو تبدیلی کا سال قرار دے دیا۔ بیرسٹر گوہر کی جی ٹی وی نیوز سے خصوصی گفتگو، کہا ہم 2024 میں جو چاہتے تھے حاصل نہ کر سکے، امید ہے کہ 2025 میں بانی پی ٹی آئی رہا ہوں گے۔ امریکہ کبھی امت مسلمہ کا خیر خواہ نہیں رہا، امریکہ کو ہمیشہ اپنے مفادات عزیز ہوتے ہیں۔ امریکہ مسلسل اسرائیل کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی ایرانی سفیر سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا غزہ میں انسانی حقوق کی سنگین پامالیاں امریکہ کو نظر نہیں آتی، امریکہ اور سامراجی قوتیں مسلم دنیا کو لڑانے کی سازشیں کر رہی ہیں۔ شفقت علی خان دفتر خارجہ کے نئے ترجمان مقرر، وزارت خارجہ میں ایڈیشنل سیکرٹری برائے یورپ تعینات ہیں۔ شفقت علی پاکستان کے پولینڈ اور روس میں سفیر کے طور پر بھی فرائض انجام دے چکے۔ پشاور میں بلدیاتی نمائندوں کا احتجاج، پولیس کی مظاہرین پر شیلنگ، پولیس نے ریڈ زون کو گیٹ بند کر دیا۔ بلدیاتی نمائندے جناح پارک سے نکل کر خیبر پختونخوا اسمبلی چوک میں دوبارہ اکٹھے ہو گئے۔ ملک میں کڑاکے کی سردی، اسلام آباد، کراچی، لاہور سمیت مختلف شہروں میں سردی کی لہر برقرار، 6 جنوری تک بارش اور برف باری کا امکان، محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کر دی۔ مغربی بلوچستان، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملکہ پہاڑی علاقوں میں بارش اور برف باری کا امکان، لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ، سیاحوں کو بلند پہاڑی علاقوں کے سفر سے اجتناب کرنے کی ہدایت۔ کراچی کے ساحل کچھووں کے لیے موت کا شکنجہ بن گئے، ساحلوں پر بڑھتی تعمیرات، گرین ٹرٹل کے افزائش نسل کا مقام تباہ۔ محکمہ وائلڈ لائف سندھ نے سبز کچھووں کی نسل معدومیت کا شکار ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ کراچی کے ساحلی مقامات پر سائبیریا سے آئے مہمان پرندوں کے ڈیرے، بگلے، بھورے ہنس سمیت 100 سے زائد قسم کے پرندے شامل۔ نومبر سے لے کر اب تک مہمان پرندوں میں سب سے زیادہ تعداد بھورے ہنس کی ریکارڈ کی گئی۔ اور جنوبی افریقہ سے ٹیسٹ سیریز، پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا میچ کل سے شروع ہوگا۔ قومی کرکٹ ٹیم کا اسکواڈ کیپ ٹاؤن میں موجود، قومی کھلاڑیوں نے بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی بھرپور پریکٹس کی۔ 2 ٹیسٹ میچوں کی سیریز میں میزبان ٹیم کو 1-0 سے برتری حاصل۔